अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अहबाब ग्रामी, मैं शाहिद नसीम आपसे मुखातिब हूँ और आज मैं कोरोना का दूसरा लेसन आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। हर चीज़ सिखा सकती है, सिखा देती है। अगर आप जाग रहे हैं, अपने आप को जांच रहे हैं, तो सेकंड लेसन ऑफ कोरोना ये है जनाब कि फील द डिस्टेंस, फील द डिस्टेंस विद केयर, अलर्टनेस एंड अवेक। तो फासले बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं, ऐसे ही जैसे ख़ज़ां और बहार के दरमियान फ़ासला है। तो डिस्टेंस बहुत इम्पोर्टेंट है। और साहिल लुधियानवी ने ग़ालिबन कहा था कि हर चीज़ करीब आके कशिश अपनी खो गई, हर चीज़ करीब आके कशिश अपनी खो गई, वो भी इलाज शौक़े गुरेज़ा न कर सके। तो फ़ासला बहुत ज़रूरी है। फ़ासला जो है वो हिजर और वसल फ़ासला है, और इसमें आप महसूस करते हैं, जागते हैं और एक दूसरे को जांचते भी हैं। तो डिस्टेंस, चीज़ों को देखने के लिए एक डिस्टेंस चाहिए, एक फ़ासला चाहिए। और हमारे दोस्त बहावलपुर से वो फरमाते हैं कि मसाफ़तों में खुला है रफ़ाक़तों का भरम, मसाफ़तों में खुला है रफ़ाक़तों का भरम, करीब आते ही चेहरे बदलने लगते हैं। ताबिश अलवी का ये कहना है कि खुला है मसाफ़तों में रफ़ाक़तों का भरम, खुला है मसाफ़तों में रफ़ाक़तों का भरम, करीब आते ही चेहरे बदलने लगते हैं। तो कोरोना का लेसन ये है कि तुम बहुत मिल चुके हो, अब तुम जुदा होके देखो, फ़ासला क्रिएट करके देखो। जब हम बहुत करीब होते हैं तो फिर भी दूर हो जाते हैं, और जब हम बहुत दूर होते हैं तो फिर तो दूर होते ही हैं। तो फ़ासले में भी एक तवाज़न मेंटेन करना बहुत ज़रूरी है। और ये जो डिस्टेंस है, और डिस्टेंस फिज़िकली नहीं है। कोरोना ने ये भी बताया कि डिस्टेंस जो है वो फ़ासले सिर्फ यही नहीं है कि कितने फिट का फ़ासला है, कितने गज़ का फ़ासला है, हम कितने दूर हैं। फ़ासले की डिमेंशन फ़िज़िकल से ज़्यादा शौरी है और स्पिरिचुअल है। हो सकता है कि हम बहुत दूर हों लेकिन बहुत करीब हों, हो सकता है हम बहुत करीब हों लेकिन बहुत दूर हों। तो ये रियलाइजेशन बहुत ज़रूरी है ज़िंदगी में, जो है वो डिस्टेंस बहुत ज़रूरी है। अब आप जब आप वतन से दूर होते हैं तो फिर पता चलता है ये जो फ़ासला है इसने क्या कर दिया है, क्या मिरेकल जो है वो इससे सामने आया है। तो याराने बज़्म सुबह वतन सी अज़ीज़ शय, क्यों कर हुई है शाम ग़रीबा ना पूछिए। तो ये डिस्टेंस है जो आपको बताता है कि वतन क्या चीज़ है। और फिर जब आप कोई ऐसा साथी मिलता है, दोस्त मिलता है दायरे गैर में, वतन से दूर, जनाब फ़हीम पाशा, जनाब शफ़क़त महमूद, जो भी मेरे दोस्त दूर हैं, तो जब उन्हें कोई वतन का साथी मिलता है तो कैसे मिलते हैं उसे, किस तरह उसे देखते हैं। इसी तरह ना, रूदादे चमन सुनता हूँ इस तरह कफ़स में, रूदादे चमन सुनता हूँ इस तरह कफ़स में, जैसे कभी आँखों से गुलिस्तान नहीं देखा। तो डिस्टेंस जो है, ये फ़ासला जो है, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है चीज़ों की अहमियत को, अफादियत को और उनके कई पहलू जानने के लिए। इसलिए फ़ासला बहुत ज़रूरी है। तो जब आप दूर थे तो करीब हो गए, और जब करीब थे तो आप दूर हो गए। और ये जो फ़ासला है ये मिटाना है। कोरोना कहता है कि जो फ़ासला आपने क्रिएट किया हुआ है ये फ़िक्टिशियस है। तो बात यही है कोरोना का सेकंड लेसन कि डिस्टेंस, वरना तो हर चीज़ करीब आके कशिश अपनी खो गई। तो वो शय कोई भी हो, जब हर शय करीब आके, हर शय करीब आके कशिश अपनी खो गई, वो भी इलाज शौक़े गुरेज़ा न कर सके। तो जब चीज़ें बहुत करीब आती हैं तो वो बहुत दूर भी हो जाती हैं। तो ये कुर्बत का असल पहलू क्या है, करीब होना किसे कहते हैं, ये जो डिस्टेंस थोड़ा सा क्रिएट किया है 3-4 फुट का, ये बता देगा आपको कि आप किसी को छू तो नहीं सकते, लेकिन ये टच एक क्रिएट होगा। जब आप एक डिस्टेंस क्रिएट करते हैं तो फिर एक नया टच क्रिएट होगा।
تو یہ ٹچ وہ ہوگا جو جسمانی سے زیادہ شعوری ہوگا اور اسپرچول ہوگا، اور جب اس انداز سے چیزوں کو چھوئیں گے تو وہ اصل ان کا ذائقہ، ان کی افادیت جو ہے وہ آپ جان جائیں گے۔ تو کرونا کا لیسن جو ہے وہ ڈسٹنس، ٹچ تھرو ڈسٹنس کے ذریعے بھی چھوؤ، اور جب آپ فاصلے کو قائم رکھتے ہوئے چھوئیں گے تو پھر فاصلے ختم ہو جائیں گے۔ تو جب آپ قریب ہوں گے تو صرف آپ کا تو یہی فزیکلی چھونا ہے نا، لیکن جب آپ ایک تھرو ڈسٹنس کام کریں گے تو پھر جو ہے وہ فاصلے جو ہیں وہ کی نوعیت بدل جائے گی، فاصلوں کی ڈائمنشن بدل جائے گی۔ ایسے ہی ہے جیسے خوشبو کو محسوس کرتے ہیں، پھول کی خوشبو جو ہے وہ آپ دیکھتے ہیں، پھول کو دیکھتے ہیں، خوشبو کو محسوس کرتے ہیں، اور جب آپ دور ہوں تو پھر آپ خوشبو کو کتنی شدت سے محسوس کرتے ہیں۔ تو کرونا کا سیکنڈ لیسن جو ہے وہ ہے ٹچ ہے۔ فاصلہ جو ہے ایک ٹچ کریٹ کرتا ہے، اور اس فاصلے کو محسوس کیجئے، فیل کیجئے، تو اویئر ہو جاؤ، الرٹ ہو جاؤ۔ یہ جو ٹچ ہے اس کو، تو کرونا کا سیکنڈ لیسن کیا ہوا؟ فیل دا ڈسٹنس، کیئر، الرٹ اینڈ اویک۔ تو فزیکل فاصلہ جب بڑھتا ہے، رکھتے ہیں تھوڑا سا، تو پھر آپ چھوتے ہیں چیزوں کو شعوری طور پر، روحانی طور پر، اور یہ پھر ایک ایسا ٹچ، تخلیقی ٹچ کریٹ ہوتا ہے، اور یہ وہ ٹچ ہے، یہ وہ ٹچ ہے۔ بقول دم یہ میں ڈیڈیکیٹ کر رہا ہوں جناب شفقت محمود، فہیم پاشا، طارق محمود۔ رہ رہ کے پھر یہ ٹچ جو ہے وہ کیا ہوگا؟ رہ رہ کے عدم بند ہوئی جاتی ہیں آنکھیں میری، رہ رہ کے عدم بند ہوئی جاتی ہیں آنکھیں میری، پیوست میرے ذہن پہ کس شوق کے لب ہیں۔ تو میں جناب کرامت علی، فاصلے بہت ضروری ہیں، فاصلوں کا ایک ٹچ ہے، ایک ربط ہے، اسے آپ فیل کرو، کیئر کرو، اور الرٹ ہو جاؤ، جاگ جاؤ۔ تو اٹ از کرونا سیکنڈ لیسن کہ رہ رہ کے عدم بند ہوئی جاتی ہیں آنکھیں میری، رہ رہ کے عدم بند ہوئی جاتی ہیں آنکھیں میری، پیوست میرے ذہن پہ کس شوق کے لب ہیں۔ تو میرے ذہن پر پاشا تمہاری یادوں کا بھی لمس ہے، شفقت محمود تمہارے جذبات، احساسات کا بھی گہرا رنگ ہے، اور طارق محمود تمہاری لغزشیں جن میں حماقتیں تھیں وہ بھی بڑی خوبصورت تھیں۔ تو میں وہ ٹچ کو میں نے محسوس کیا ہے، فیل کیا ہے۔ تو کرونا کا لیسن، سیکنڈ لیسن کیا ہے احباب گرامی؟ کہ فیل دا ڈسٹنس، کیئر، الرٹ اینڈ اویک۔ تو یہ جب تھوڑے فاصلے بڑھتے ہیں تو پھر ایک نیا ربط و ضبط قائم ہوتا ہے، ایک نیا ٹچ کریٹ ہوتا ہے، دا ٹچ آف بیوٹی، دا ٹچ آف کریٹیوٹی۔ یہی کرونا بتا رہا ہے آپ کو کہ یہ جو فاصلہ میں نے پیدا کیا ہے تخلیقی ٹچ کے لیے، شعوری اور اسپرچول ٹچ کے لیے، اور یہ ٹچ وہی ہے کہ پھر آپ چیزوں کو کیسے دیکھتے ہیں۔ تیرے ہونٹوں پہ جا بجا لرزاں، یہ جو احساس کی خراشیں ہیں، تیرے ہونٹوں پہ جا بجا لرزاں، یہ جو احساس کی خراشیں ہیں، کیوں نہ میں چوم لوں انہیں، یہ تو میرے ہی دل کی کاشیں ہیں۔ تو اٹ از اے ٹچ تھرو ڈسٹنس۔ تو یہ وہی بات، یہ اس ٹچ کو محسوس کریں آپ کہ رہ رہ کے عدم بند ہوئی جاتی ہیں آنکھیں میری، پیوست میرے ذہن پہ کس شوق کے لب ہیں۔ تو میں اپنے دوستوں کو جو دائرے غیر میں ہیں وہ بھی اس ٹچ کو شدت سے محسوس کر سکتے ہیں۔ تو یہی ہے ٹچ، تمہارا یہ ٹچ تھرو ڈسٹنس، آئی کین فیل، آئی کین ٹیسٹ اٹ۔ تو یہ ایک ذائقہ ہے جو نیا فاصلوں سے کریٹ ہوتا ہے، اور پھر وہ بات ختم ہو جائے گی، ہم سے آیا نہ گیا، تم سے بلایا نہ گیا، فاصلہ پیار میں دونوں سے مٹایا نہ گیا۔ تو تھرو ڈسٹنس بھی فاصلے مٹ جاتے ہیں۔ اللہ حافظ، گڈ لک۔ تو یہ سیکنڈ لیسن آف کرونا۔ اللہ حافظ۔